तो ये औरत के इस्लाम में जो है वो हुकूक हैं कि इनफरादी, अभी इसको अलग से भी पढ़ना चाहिए। असमत और इफ़त का हक, इज़्ज़त और रज़दारी का हक, तालीम और तरबियत का हक, हुस्न सलूक का हक, मिल्कियत और जायदाद का हक, हुर्मत निकाह का हक, ये ख़वातीन के हुकूक हैं। औरत के आइली यानी ख़ानदानी हुकूक क्या हैं? माँ की हैसियत से उसका हक क्या है, बेटी की हैसियत से क्या हक है, बहन की हैसियत से क्या हक है, बीवी की हैसियत से क्या हक है। ठीक है, ये अलग से एक पूरा बाब है, उस पे पूरा एक चैप्टर है उस पे। तीसरा चैप्टर है औरत के अज़दिवाजी हुकूक क्या है। शादी का हक, खियार बुलूग का हक, मेहर का हक, हुकूक ज़ोजियत का हक, और कफालत कफालत का हक, एतमाद का हक, हुस्न सलूक का हक, तशद्दुद से तहफ़्फ़ुज़ का हक, बच्चों की परवरिश का हक, खुला का हक। ये सब खवातीन के हुकूक हैं खानदानी जिंदगी में, आयली जिंदगी में। इसके बाद है चैप्टर नंबर 4, तलाक के बाद औरत के हुकूक। हक के मेहर, मीरास का हक, मेहर का हक, हदानत का हक, ये सारा उसको जाता है, औरत को जाता है। फिर इसके बाद पांचवा चैप्टर है औरत के माशी हुकूक क्या है। विरासत का हक, वालिदैन के माल विरासत में हक, और शोहर के माल विरासत में हक, कलाला के माल विरासत में इसका हक। एक गलतफहमी की, क्या औरत आधी है? औरत आधी है क्या? औरत का हिस्सा तकसीम विरासत की इकाई है। मीरास में हुसूल हिस्सों के तयन की बुनियाद जिन्स नहीं है। मर्द और औरत के हक के विरासत में बराबरी, मर्द और औरत के मसावी हिस्से की नज़ीर। तो ये एक अलग से चैप्टर है। फिर छठा चैप्टर जो है वो औरत के कानूनी हुकूक के बारे में है। कानूनी शख्सियत यानी लीगल पर्सन होने का हक, गवाही का हक, वो मसाइल जिनमें सिर्फ औरत ही गवाह मोतबर होती है, जैसे विलादत और बच्चे के रोने पर गवाही सिर्फ औरत दे सकती है, रजाअत की गवाही औरत दे सकती है, माहवारी पर गवाही औरत दे सकती है, और बच्चे का पाकदामन होना, बच्चे का उसी बाप से होना, ये भी औरत ही गवाही देगी ना। औरत के सियासी हुकूक, ये 7वां चैप्टर है। औरत का सियासी रियासती किरदार क्या है। राय दही का हक औरत को हासिल है। रियासत मदीना में हक के राय दही, मुकन्नना यानी पार्लियामेंट में नुमाइंदगी का हक, औरत बतौर सियासी मुशीर, इंतजामी जिम्मेदारियों पर तकर्रुरी का हक, सफारती मनासिब पर फायज होने का हक, रियासत की दिफाई जिम्मेदारियों में नुमाइंदगी का हक, औरत का हक के अमान दही, और मुस्लिम मुआशरे में औरत का किरदार क्या होना चाहिए। कितनी खूबसूरत किताब है। आपने इसको पढ़ा, आपने देखा इसकी फहरिस्त पढ़ी आपने कि ये सारे क्या हमारे सवालात नहीं है? क्या एक औरत के पास ये किताब नहीं होनी चाहिए? हर औरत के पास ये किताब होनी चाहिए, और वो यहाँ से उसको पढ़े और अपने हुकूक को जाने। ये बहुत ज़रूरी है, सबके लिए ज़रूरी है। मैं यहाँ से 48 नंबर जो है वो पढ़ता हूँ, 48 नंबर पेज से, क्योंकि मेरा आज का जो मौजू है वो है बीवी के हुकूक। बहन की हैसियत से इसके हुकूक क्या है, पूरे कुरान मजीद से बीवी की हैसियत से हुकूक क्या है। कुरान हकीम में अल्लाह ताला ने नस्ल इंसानी के तसलसल और बका के लिए अज़दवाजी जिंदगी और खानदानी रिश्तों को अपनी नेमत करार दिया है। नेमत है अल्लाह ताला की। अल्लाह जल्ल शानहू ने इरशाद फरमाया, वल्लाहु जअल लकुम मिन अनफुसिकुम अज़वाजा, और अल्लाह ने तुम ही में से तुम्हारे लिए जोड़े पैदा किए हैं, तुम ही में से, और तुम्हारे जोड़ों यानी बीवियों से तुम्हारे लिए बेटे पोते नवासे पैदा फरमाए, और तुम्हें पाकीज़ा रिज़्क अता फरमाया। तो क्या फिर भी वो हक को छोड़कर बातिल पर ईमान रखते हैं और अल्लाह की नेमत से वो नाशुक्री करते हैं? अल्लाह का कानून छोड़ के मगरिबी कानून को लेना चाहते हैं, और शरीयत को छोड़ के वो और जो है कानूनों के पीछे पड़ते रहते हैं, और ये मगरिबी कानूनों के पीछे पड़े रहते हैं, और काफिरों के कावानीन पे जाते हैं। जालिम, इनको नहीं पता, इतनी बेवकूफ़ है ये कि इसको नहीं पता कि इस्लाम ने कितने ज़्यादा हुकूक दिए हैं इसको, इसका कितना तहफ़्फ़ुज़ किया है। दूसरे मुकाम पे बीवी के रिश्ते की अहमियत और उससे हुस्न सलूक के बारे में अल्लाह पाक ने फरमाया, तुम्हारे लिए रोज़ों की रातों में अपनी बीवियों के पास जाना हलाल कर दिया गया है। वो तुम्हारा लिबास हैं और तुम उनका लिबास हो।
یہ تو اس پہ تو ہم نے بہت تفصیل سے بات کی تھی، اگر آپ کو یاد ہو، جب یہ آیت آئی تھی ہمارے سامنے، ہم نے کہا تھا کہ تمہارا لباس ہو اور وہ تمہارا لباس اور تم اس کا لباس کیسے ہو۔ ایک تو یہ ہے کہ یہ پردہ ہے، لباس پردہ ہوتا ہے، تو بیوی تمہارا پردہ رکھے گی اور تم بیوی کا پردہ رکھو گے۔ اللہ پاک نے یہ ہمیں اس لیے بنایا ہے، ہمارے جوڑے بنا دیے ہیں۔ ایک تو یہ بات ہے۔ دوسری بات اس کی یہ ہے کہ لباس بدن سے چپکا رہتا ہے، لباس اور بدن کے درمیان کچھ نہیں ہوتا، تو میاں بیوی کے درمیان کوئی رشتہ نہیں آنا چاہیے، نہ ہی بیوی اپنے ماں سے اور بہنوں سے مشورے کر کے اپنے شوہر پہ تھوپے، اور نہ ہی جو بیٹا ہے، جو شوہر ہے، وہ اپنی ماں کی بات مانتا رہے اور بیوی کو مارتا رہے اور اس کا حق کھاتا رہے اور اپنی بہنوں کی مانتا رہے، بھائیوں کا مانتا رہے۔ نہیں بھائی، تو وہ تمہارے کپڑے ہیں، تم اس کے کپڑے ہو، تمہارے درمیان کچھ نہیں ہونا چاہیے، کوئی نہیں ہونا چاہیے، بس تم ایک جان ہو، بس۔ تو یہ ایک اس کی جو ہے نا تفسیر جو ہے نکلتی ہے اس کی، ہم نے بہت اس پہ تفصیل سے بات کی تھی، وہ آیت کریمہ کبھی ہو تو میں آپ کو وہ نکال کے بھی آپ کو اس کی تفسیر بتاؤں گا، بہت تفصیل سے ہم نے اس پہ بات کی تھی۔ تو عورت کا یہ مقام ہے، ٹھیک ہے۔ اللہ کو معلوم ہے کہ تم اپنے حق میں خیانت کرتے تھے، سو اس نے تمہارے حال پہ رحم کیا اور تمہیں معاف فرما دیا۔ اب روزوں کی راتوں میں بے شک ان سے مباشرت کیا کرو، اور جو اللہ نے تمہارے لیے لکھ دیا ہے چاہا کرو، اللہ سے طلب کیا کرو، اور کھاتے پیتے رہا کرو یہاں تک کہ تم پر صبح کا سفید ڈورا سیاہ ڈورے سے نمایاں ہو جائے۔ بس یہ پھر آگے آگے آیت مکمل ہو جائے گی، ٹھیک ہے۔ تو یہاں بھی اللہ پاک نے بیویوں کے بارے میں بتایا ہے کہ ان کو ایسے نہ چھوڑ دیا کرو، پورا مہینہ ہے رمضان کا، اب وہ بھی ترستی رہے تمہارے لیے اور تم بھی ترستے رہو بیوی کے لیے، ایسا نہ ہو، بلکہ آپ ایک دوسرے کے حقوق کو ادا کر سکتے ہو، اور راتوں کو تمہارے لیے حلال کر دیا گیا ہے۔ ایک اور جگہ پہ فرمایا کہ اور طلاق یافتہ عورتیں اپنے آپ کو 3 حیض تک روکے رکھیں، اور ان کے لیے جائز نہیں کہ وہ اسے چھپائے، اور اللہ نے ان کے رحموں میں پیدا فرما دیا ہے جو بھی اس کو نہ چھپائے، اگر وہ اللہ پر اور قیامت کے دن پر ایمان رکھتی ہے، اور اس مدت کے اندر ان کے شوہروں کو انہیں پھر اپنی زوجیت میں لوٹانے کا حق رہتا ہے، یعنی یہ جو پہلی طلاق دوسری طلاق ہوتی ہے اس کے بعد آپ لوٹا سکتے ہیں اگر وہ اصلاح کا ارادہ کر لیں، ٹھیک ہے جی۔ دستور کے مطابق عورتوں کے بھی مردوں پر اسی طرح حقوق ہیں۔ ہم یہ آیت پڑھ رہے ہیں، ٹھیک ہے، یہ آیت، اسی آیت کے پیچھے ہم لوگ پورا ہفتہ ہم نے لگا دیا ہے، کیونکہ یہ مسئلہ بہت اہم ہے، نازک مسئلہ ہے نا، ہمارے ہاں گھر میں، ہر گھر میں یہ لڑائی ہے۔ آپ کبھی یہ نہ سوچا کریں کہ یہ شاید میرے گھر میں ہی مسئلہ ہے، آپ کو ایک بڑی خاص بات بتانی ہے، وہ کال کریں گے، بڑی خاص بات بتانی ہے آپ کو، بڑی ایسی خاص بات ہے۔ کیا خاص بات ہے؟ وہ بیوی مجھ سے ناراض ہے، وہ شوہر میرا ناراض ہے مجھ سے، وہ میں نے اس سے پیسے لے لیے، اس نے مجھ سے پیسے لے لیے، اور وہ ایسے میری بیگم جو ہے وہ سسرال پہنچ جاتی ہے، اور میرا شوہر جو ہے وہ پیسے نہیں دیتا، ایسے مسائل۔ یہ مسائل میرے بہنوں، میرے بھائیوں، ہر گھر میں ہے۔ آپ اپنے آپ کو انفرادی طور پہ نہ لیا کریں، اپنے آپ کو ٹاپ آف دی لسٹ نہ سمجھا کریں، ہر گھر میں یہی مسئلہ ہے، اور یہ ہوتا رہے گا، یہ اس میں چلتا رہتا ہے، اس میں کوئی ایسی بڑی بات نہیں ہے، ہمیشہ سے ہوتا چلا آ رہا۔ اچھا، تو فرمایا کہ اگر دستور کے مطابق عورتوں کے بھی حق کے بھی مردوں پر اسی طرح کے حقوق ہیں جیسے مردوں کے عورتوں پر ہیں، البتہ مردوں کو ان پر فضیلت حاصل ہے، مردوں کو فضیلت حاصل ہے۔ اس کی وجہ ہے نا، پھر وہ ہم نے بہت دفعہ ڈسکس کی ہے کہ مرد جو ہے نا اس کو فیصلے کرنے ہوتے ہیں، اسی نے خرچ کرنا ہے، سارا حساب رکھنا ہے، اور اسی کو وہ لوگوں کے سامنے معاشرے میں وہی آگے ہے، سب خاندان میں اسی کو دیکھا جاتا ہے، بڑے مسائل ہیں اس کے مردوں کے، تو وہ مردوں کو فضیلت حاصل ہے ایک طرح سے، اور اللہ بڑا غالب اور بڑی حکمت والا ہے جو اس نے مردوں کو فضیلت دی ہے ایک درجہ، ٹھیک ہے۔ بس یہ ایک آیت کریمہ یہ بھی تھی۔ اس کے بعد بھی بہت ساری آیات ہیں خواتین کے حوالے سے، یہ اس میں ہے وراثت میں، اور تمہاری بیویوں کا تمہارے چھوڑے ہوئے مال میں سے چوتھا حصہ ہے، بشرطے کہ تمہاری کوئی اولاد نہ ہو، پھر اگر تمہاری کوئی اولاد ہو تو ان کے لیے تمہارے ترکہ میں سے 8واں حصہ ہے، تمہاری اس مال کی نسبت کی ہوئی وصیت پوری کرنے یا تمہارے قرض کی ادائیگی کے بعد اس کو 8واں حصہ ملے گا۔ اب دیکھا آپ نے کہ وہ باپ سے بھی اس کو وراثت ملتی ہے اچھی خاصی، آدھی ہے نا اس کے پاس، آدھا حصہ ہے، اور شوہر سے بھی ملے گا اور بیٹے سے بھی ملے گا اس کو۔ حق مہر الگ سے اس کو ملتا ہے، حق مہر مردوں کو نہیں ملتا، حق مہر اس کو الگ سے ملتا ہے۔ اچھا جی،
इसी तरह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हदीस में अगर हम गौर करें तो अब्दुल्लाह इब्न अब्बास से रिवायत है कि हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में एक शख्स हाजिर होकर अर्ज गुजार हुआ, या रसूल अल्लाह, मेरा नाम फलां फलां गज़वे में लिख लिया गया है और मेरी मेरी जो बीवी है हज करने जा रही है। आपने इरशाद फरमाया, तुम वापस चले जाओ और अपनी बीवी के साथ हज करो, बीवी के साथ हज करो। अल्लाह अकबर। और इसी तालीम पर सहाबा कराम भी अमल पैरा थे। ज़ैद बिन असलम अपने वालिद से रिवायत करते हैं कि मैं मक्का मुकर्रमा के सफ़र में हज़रत अब्दुल्ला इब्न उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हुमा के साथ था। उन्हें अपनी ज़ौजा मुहतरमा हज़रत सफ़िया बिन्त अबू उबैद के बारे में खबर पहुंची कि वो सख्त बीमार हैं। उन्होंने रफ्तार तेज कर दी और मगरिब के बाद जब शफक गायब हो गई तो सवारी से उतरे और मगरिब की नमाज अदा करके नमाज इशा भी उनके साथ मिलाकर पढ़ ली और फरमाया कि मैंने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा कि जब आपको सफर तय करने में जल्दी होती तो मगरिब में देर करके मगरिब और इशा को जमा फरमा लेते थे। आपने देखा अखर अल मगरिब, ये मैं देख रहा था कि इसका लफ्ज अरबी में है कि नहीं है, ऊपर है अखर अल मगरिब। हमारे यहाँ अहले सुन्नत वल जमात हनाफ के नज़दीक जो दो नमाजों के जमा करने का जो कानून है वो ये है कि एक नमाज को ताखीर पे ले जाओ और दूसरे को पहले पढ़ लो, बस ये फिर आपको मिल जाएंगे। जैसे जोहर की नमाज है, आज अगर 5 बजे जोहर की नमाज कज़ा होती है 5 के बाद, तो असर की नमाज जायज़ हो जाएगी ना, तो आप इसको दोनों को मिला दो आखिरी वक्त में, दोनों को मिला दो 5 बजे, दोनों को मिला के पढ़ लो, आप एक साथ पढ़ लो, इस तरह फिर पढ़ लेते हैं। तो बहरहाल ये भी है, औरत के इज़्दवाजी हुकूक भी हैं, शादी का हक है उसको हासिल है। ये अलग से सारा लिखा हो, ये बड़ी खूबसूरत किताब है, आप सबके पास ये किताब होनी चाहिए। मैं आपको ये किताब जो है वो भेज रहा हूँ पीडीएफ में ताकि आपके पास रहे, लेकिन आप इसको हार्ड कॉपी भी ज़रूर भी इसकी लीजिएगा ताकि आपको अपने हुकूक के बारे में पता हो। और इसकी जो असल किताब है ना, बड़ी किताब है, वो है हुकूक इस्लाम में हुकूकुल इबाद। वो सब उसमें सबकी किताब, सबके हुकूक लिखे हुए हैं, बच्चों के हुकूक अलग हैं और मर्दों के हुकूक अलग लिखे हुए हैं और ये सबके हुकूक लिखे हुए हैं हर तरह से। अच्छा, तो ये एक किताब थी, मैं चाह रहा था कि आपको इसके बारे में पता होना चाहिए। या रब्बी। हमने कल औरतों के हुकूक के बारे में पढ़ा था। अब आपको मैं मर्दों के हुकूक भी बताता हूँ ताकि आपको ना आपका पैमाना जो है वो गलत ना हो जाए, कहीं आपका जो है वो कहीं आपका झुकाव ना आ जाए, कहीं बेअतदाली ना आ जाए, कहीं बेइंसाफी ना हो जाए शौहरों के साथ या बीवियों के साथ। बिस्मिल्लाह। मर्द औरतों के हाकिम या मुंतजिम हैं। अल्लाह पाक ने फरमाया अर्रिजालु कव्वामूना अलन निसा, मर्द औरतों के हाकिम हैं या मुंतजिम हैं, इंतजाम करने वाले हैं, क्योंकि अल्लाह ने उनमें से बास को बास पर फजीलत दी है। अल्लाह ने यही बात रसूलों के बारे में कही है कि रसूलों को भी मैंने एक के ऊपर दूसरे को फजीलत दी है। यहाँ है कि मर्दों को जो है ना औरतों पर फजीलत दी है, और ये इसलिए भी है कि उन्होंने उन पर अपने माल खर्च किए हैं, माल खर्च किए हैं, ठीक है। ये याद रखें, औरत शोहर का हक औरत को मानना चाहिए कि शोहर जो है वो माल खर्च करता है। माल कोई आसानी से नहीं आता मर्दों के पास, कोई ऐसा नहीं है कि बाहर जाके तो लोग तकसीम कर रहे हैं, कहीं से लेना के जाके उठाना पड़ता है, ऐसा नहीं है। जैसे कहते हैं दरख्तों पे बाहर नहीं लगे हुए, ठीक है, पैसे। तो वो मर्द जो है बाहर बहुत बेइज्जती खाता है यार, ये सारे आप देखते रहते हैं, क्लिप्स वगैरह देखते रहते हैं। मर्दों को जो पैसा कमाने का जो हुक्म दिया गया है कि तुम बीवी पे भी खर्च करो, बच्चों पे भी खर्च करो, तो वो पैसा वो तलाश करेगा, जाएगा, घूमेगा फिरेगा, कभी गर्मी में, सर्दी में, बारिशों में लगे रहेगा, लगा रहेगा, वो अपना भी रिज्क तलाश करेगा और अपने साथ साथ अपनी बीवी का, बच्चों का, माँ बाप है तो माँ बाप का भी, अगर कोई बहन घर बैठी है तो उसका भी रिज़्क तलाश करेगा, बेचारा तो तबाह और बर्बाद हो जाएगा। ऐसे कैसे कर पाएगा ऐसा सारा कुछ? ये तभी कर सकता है जब पीछे से आप उसको दाद देंगी, उसको शाबाशी देंगी, उसका शुक्रिया अदा करेंगी, उसका एहसान मानेंगी, तब जाके
وہ مرد جو ہے وہ حوصلے سے کام کرتا رہے گا. وہ آپ نے دیکھا وہ کلپ بڑا خوبصورت کلپ ہے. وہ آدمی ہے وہ کہتا ہے میں 7 دن کام کرتا ہوں 7 دن اور 7ویں دن میں گھر آتا ہوں. میں بڑا تھک جاتا ہوں لیکن جیسے گھر آتا ہوں نا یہ عمر میری چلی گئی کہ جب بھی گھر پہنچتا ہوں گیراج کا جیسے ہی ڈور کھلتا ہے سامنے میری بیٹی کھڑی ہوتی ہے اور وہ مسکرا رہی ہوتی ہے اور میرا انتظار کر رہی ہوتی ہے اور گلے لگاتی ہے اور خوش ہوتی ہے بابا آ گئے بابا. میری ساری تھکاوٹ دور ہو جاتی ہے اس سے. وہ انگریز ہے کوئی ایسے وہ کلپ اس نے ریکارڈ کیا ہوا ہے وہ دکھایا پھر اس نے کہ وہ ایسی لڑکی بیٹی اس کی کھڑی ہوتی ہے سامنے. تو مطلب یہ ہے کہ مردوں کو فضیلت حاصل ہے. اللہ پاک نے اس کو طاقت بھی دی ہے پھر اس طرح کی وہ زیادہ محنت کر سکتا ہے اور وہ زیادہ پیسے کما سکتا ہے. لیکن وہ کس کے لیے کمائے؟ اس کے لیے کمائے جو نہ شکرا ہو گھر میں. اس کے لیے کمائے جو اس کا احسان ہی نہ مانتے ہوں. اس کے لیے کمائے جو گھر آ کے اس کو جو ہے وہ روکھی سوکھی اس کو سنائے اور اس کو خشک سنائے باتیں سنائے اس کو گالیاں دے اس کو. اس کے لیے کمائے جا کے بجائے اس کے کہ حوصلہ بڑھائیں. گھر وہ آتا ہے تو ایسی عورت کو پاتا ہے جس کے ناک چڑھی ہوئی ہے اس کے ماتھے پہ شکن ہے. ایسی عورت کے لیے وہ کما رہا ہے جو اپنے آپ کو سنگارتی بھی نہیں خوشبو نہیں لگاتی اچھے کپڑے نہیں پہنتی. اس کے لیے کمائے. اس کے لیے کمائے جو وہ بچوں کو اپنے باپ کے خلاف کرے اور کہے تمہارا باپ جو ہے وہ بڑا نکما ہے اور وہ جو ہے وہ کسی کام کا نہیں. اس کے لیے کما کے لے کے آئے. اس کے اندر کہاں سے حوصلہ آئے گا؟ وہ بیچارہ کمانے پر بھی مجبور ہے کہ وہ تمہیں کھلائے گا ہر حال میں کھلائے گا. تمہاری جو ہے نا یہ تمہاری باتیں سخت باتیں سن کے بھی وہ کمائے گا. وہ کہاں جائے گا بیچارہ کمائے گا لیکن وہ کس حالت میں کمائے گا وہ بیچارہ وہ اس کا دل جانتا ہے اللہ جانتا ہے کہ اس کے دل پہ کیا گزرتی ہے. تو اس لیے اپنے شوہروں کا ساتھ دو. یہ تمہارا ساتھ ہے کہ وہ تمہیں خرچ کر رہا ہے. تم سے صرف اخلاقی ساتھ چاہیے آپ کا بس آپ کا ساتھ چاہیے اسے. تو اسی لیے اللہ پاک نے فرمایا کہ انہوں نے ان پر اپنے مال خرچ کیے ہیں حق مہر کے علاوہ بھی نان نفقہ کے علاوہ بھی. سو نیک عورتیں فرمابردار ہوتی ہیں. اللہ پاک نے فرمایا نیک عورتیں اچھی عورتیں اچھے اخلاق چاہے وہ انگریز ہو عیسائی ہو یہودی ہو مسلمان کا رشتہ تو بہت اعلیٰ ہے نا. اسلام کا ہونا یہ تو بہت اوپر کی بات ہے. اچھا انسان ہونا بھی یہ تو کم سے کم مانے نا کہ شوہر کا اس نے اوپر احسان کیا ہوا ہے تو مانے اور اس کی برابری کرنے کی کوشش نہ کرے. آرام سے گھر بیٹھی رہے بس صرف اتنا کہے کہ شکریہ جی آپ کا بہت شکریہ کھانا لگا دوں میں. ہاں آپ تھکے ہوئے ہیں کوئی مساج چاہیے آپ کو میں سر دبا دوں آپ کا. بس اتنا سے کچھ کہنا ہوتا ہے 2-4 کلمات سے بھی آپ کے ناز نخرے سے بھی جو ہے اس کی تھکن اتر جاتی ہے. لیکن تھوڑا سا جو ہے آپ نے ساتھ دینا ہوتا ہے. مردوں کے اچھا مردوں کا لہجہ بڑا سخت ہو جاتا ہے. وہ ہے بھی سخت مرد نا. مرد عورتوں کی طرح نہیں ہے. عورت کو تو خوبصورت بنا دیا گیا ہے پیارا بنایا گیا ہے نرم میں بنایا گیا ہے حساس بنایا گیا ہے جذباتی بنایا گیا ہے. شوہر جو ہے وہ غسیلا ہو سکتا ہے وہ نک چڑھا ہو سکتا ہے وہ باہر کی اتنی ساری تھکاوٹ لے کے آتا ہے باہر لوگوں کی باتیں سن کے آتا ہے. میں وہ افسروں کی بات نہیں کر رہا جو افسر ہوتے ہیں ان کی بات نہیں کر رہا جو باس ہیں وہ بھی بیچارے ٹینشن میں رہتے ہیں سٹریس میں رہتے ہیں لیکن ان کی بات نہیں کر رہا. ہم تو متوسط طبقے کے لوگ ہیں ہم لیبر لوگ ہیں ہمارے لیبر میں کام کرتے ہیں. ضروری تو نہیں ہے کہ ہم کوئی اینٹیں اٹھائیں تبھی لیبر ہوں گے اور بہت سارے ہم لیبر ہی کرتے رہتے ہیں مسلسل کام کرتے ہیں مزدوری کرتے ہیں تو وہ انسان کو ویسے ہی بڑا تھکا دیتی ہے. تو فضول باتیں اس کو کہاں دیں گی. تو آپ نے تھوڑا سا برداشت کرنا ہے خواتین نے اور وہ اس کا جو دکھ ہے اس کو بانٹنا ہے اس کے ساتھ. سو نیک عورتیں فرمابردار ہوتی ہیں. مردوں کی غیر حاضری میں بھی اللہ کی حفاظت کے ساتھ شوہر کی عزت اور اس کے مال کی حفاظت کرتی ہیں. اور تمہیں جن عورتوں کی نافرمانی کرنے کا خدشہ ہو ان کو نصیحت کرو. اللہ تمہیں جن عورتوں کی نافرمانی کا خدشہ ہو نا کہ یہ تو بات مانتی نہیں یہ تو بڑی بے وقوف ہے بڑی سادہ ہے یہ تو بڑی ہی جس کو تو خیال ہی نہیں آ رہا دیکھ ہی نہیں رہی کہ میں کتنا تھک گیا ہوں تو اس کو کیا کرو نصیحت کیا کرو. نصیحت بہت ضروری ہے. خواتین کو نصیحت کرنی چاہیے اور اس کو اچھی اچھی باتیں بتانی چاہیے اور انہیں ان کی خوابگاہوں میں تنہا چھوڑ دو. یہ ہے دوسرا سٹیپ ہے کہ اگر وہ نہ مانے آپ کی بات تو ان کو کہو یار میں تو اس سے بہت ناراض ہوں میں دل ہی نہیں کرتا تیرے پاس آنے کو. اب عورت بھی ایسے کرتی ہیں کہ عورت کا بھی یہی ہے کہ وہ اگر سارا دن شوہر جو ہے منہ جو ہے نا پھلا کے رکھتا ہوتا ہے ناراض رہتا ہے رات کو کہتا ہے قریب آ جاؤ تو رات کو کیوں قریب آ جائے تمہارے
تم ایسی یعنی سارا دن جو ہے وہ لوگوں کے سامنے بےعزت کرتے ہو، اپنی ماں کے سامنے، اپنی بہن کے سامنے مجھے بےعزت کرتے ہو، میرے دوستوں کے سامنے بےعزت کر دیتے ہو، اور رات کو کہتے ہو قریب آ جاؤ بستر ایک کر لو، ایسے کیسے کر لیں؟ تو خوابگاہوں کو الگ کر دو تاکہ اس کو پتہ لگے کہ یہ جو ہے نا ناراض ہے مجھ سے، یہ ناراضگی اس کو پتہ ہونی چاہیے۔ اور پھر کیا ہے، اور انہیں تادیباً مارو، یہ تیسرا سٹیپ ہوگا کہ اگر وہ پھر بھی بکواس کرے، بولے، شور ہو یا مرد ہو، یہ تو سارے ایسے چلتے ہیں، دونوں کا چل رہا ہے آپس میں، لیکن یہاں تو خواتین کے لیے لکھا گیا ہے کہ انہیں تادیباً مارو بھی صحیح۔ اور پھر مارنے کے ہم نے تفصیل سے ہم نے اس پہ 2 سیشنز کیے ہیں، اور میں نے آپ کو وہ حدیث ساری نکال کے آپ کو بتائی تھی کہ وہ مارنے کا کیا حکم تھا، صحابہ کرام کیسے مارا کرتے تھے، اور رسول پاک نے کیسا بتایا۔ رسول پاک نے کبھی نہیں مارا اپنی عورتوں کو، بعض صحابہ کرام جو تھے وہ مارتے تھے، لیکن وہ کیسے مارتے تھے ہم نے بڑی تفصیل سے اس پہ سیشن کیے ہیں، 2 سیشن کیے ہیں اس پہ ہم نے مسلسل۔ اللہ کرے وہ یہ مل جائے تو پھر میں آپ کو دوبارہ بتاؤں گا انشاءاللہ۔ اچھا، پھر فرمایا اور اگر وہ تمہاری فرما برداری کر لے، اگر وہ اچھی، وہ صلح کرنا چاہتی ہو، تمہارے ساتھ اچھی ہو، رہنا چاہتی ہو، تو پھر ان کو مارنے کے لیے بہانے تلاش نہ کرو اے مردو۔ مردوں کو پھر بتایا کہ ایسے پھر بہانے تلاش نہ کیا کرو۔ بعض مرد ایسے ہوتے ہیں پھر وہ دل میں ایسے بغض رکھ لیتے ہیں عورت سے، تو وہ پھر اس کو اصل بات سمجھ ہی نہیں آتی کہ بس ہو گیا نا، وہ ایک بات تھی، بس رات گئی بات گئی ختم، لیکن نہیں، تو ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ چلیں، یہ ایک حکم تھا۔ نکاح کی گرہ مرد کے ہاتھ میں ہے، نکاح کی گرہ وہ مرد کے ہاتھ میں ہے، یہ بھی اللہ تعالیٰ نے مردوں کے حقوق کے بارے میں بتایا ہے، کیونکہ وہ گرہ ہے نا، تو وہ طلاق دے سکتا ہے آپ کو، یک دم سے آپ کو آزاد کر سکتا ہے، تو ایسا نہ کیا کرو۔ ماتحتوں کو کبھی بھی ایسا نہیں کرنا چاہیے، جس کے ہاتھ میں قلم ہے نا اس سے ڈرتے رہا کرو، جس کے ہاتھ میں وہ آپ کے حکم لگا سکتا ہے، آپ کے اوپر آرڈر جاری کر سکتا ہے، نوکری سے نکال سکتا ہے آپ کو، اس سے ڈرا کرو، تھوڑا سا اس کے ساتھ نرم لہجہ اختیار کیا کرو، تو دیر پا آپ کو سکون رہے گا۔ ایک دن کا غصہ کر لیا بوس پہ اور کہا تو میں تو برداشت نہیں کرتا، تو تم اپنے ساتھ ہی برا کرو گے، اور کیا ہوگا، تمہیں نوکری سے نکال دے گا اور بندے رکھ لے گا وہ، تو اپنے حال پہ رحم کرو۔ امام ترمذی، ابن ماجہ، ابن حاکم، امام حاکم نے حضرت سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا سلام اللہ علیہا سے روایت کیا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو عورت اس حال میں مر گئی کہ اس کا خاوند اس سے راضی تھا، وہ جنت میں داخل ہو گئی۔ بس اس سے بڑی خوشخبری کیا ملے گی اس کو؟ واہ! اچھا، اس کے بعد فرمایا، ابو ہریرہ سے روایت ہے، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو عورت 5 وقت کی نماز پڑھا کرے، اپنی پارسائی کی حفاظت کرے، شرمگاہ کی حفاظت کرے، اور اپنے شوہر کی اطاعت کرے، بات مانے، وہ جس دروازے سے چاہے گی جنت میں داخل ہو جائے گی۔ بس تھوڑا سا برداشت کر لو یار، میں اب شوہروں کو سمجھاؤں یا بیویوں کو سمجھاؤں، دونوں کا بھلا ہے۔ یہاں عورتوں کو سمجھانا بہتر ہے کہ یہ ساری خوشخبریاں عورتوں کے لیے ہیں، تو عورت اگر تھوڑا سا مینج کر لے بس، تو وہ کیا ہوگا کہ وہ دن گزرتے جائیں گے آرام سے، اور یہ جنت میں چلی جائے گی۔ اب کیا کریں، ایک ہی نباہ ہے، تم نے اس کو نبھانا ہے، ایک ہی نکاح کیا ہے تم نے، تو اب اس کے ساتھ ہی ساری زندگی گزارنی ہے، تو اس کے اچھے برے کو اپنے نصیب سمجھو اور اس کو بس چلاؤ اس کو، اور اپنے اخلاق سے ہو سکتا ہے اس کو تم موم کر لو۔ مرد کو موم کرنا بڑا آسان ہوتا ہے، یہ بڑے یہ عجیب بات ہے، لیکن یہ آپ کو شاید، میں مرد ہوں شاید اس وجہ سے بھی کہہ رہا ہوں، لیکن آپ کو سمجھنا چاہیے کہ مرد کو راضی کرنا بڑا آسان کام ہے، جلدی وہ مولڈ ہو جاتا ہے، یہ بڑا عجیب بات ہے، اور وہ آپ کے ساتھ زیادہ دیر غصہ رکھ بھی نہیں سکے گا اگر آپ جو ہیں اپنے آپ کو بدل لیں، تھوڑا سا زیادہ نہیں۔ تو یہ خیر ہے، یہ تو احادیث میں احادیث ہی سناتا رہوں آپ کو، سنیے گا۔ امام بزار اور امام حاکم ابو ہریرہ سے روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ان کی خدمت میں ایک عورت حاضر ہوئی، اس نے کہا، میں فلاں بنت فلاں ہوں۔ آپ نے فرمایا، میں تمہیں پہچانتا ہوں۔ رسول پاک نے فرمایا، دیکھ لیں، میں تمہیں پہچانتا ہوں، بتاؤ کیا کام ہے؟ اس نے کہا، فلاں عبادت گزار میرا عمزادہ ہے، عمزاد یعنی کہ چچا کا بیٹا ہے۔ آپ نے فرمایا، میں اس کو جانتا ہوں۔ اس نے کہا، وہ مجھے نکاح کا پیغام دے رہا ہے، مجھے بتائیں کہ مرد کا بیوی پر کیا حق ہے، اگر میں اس کا حق ادا کرنے کی طاقت رکھوں گی تو اس سے نکاح کر لوں گی۔ آپ نے فرمایا، مرد کا حق یہ ہے، اللہ اللہ اللہ، کہ اگر بالفرض مرد کے نتنوں سے خون اور پیپ بہہ رہا ہے اور تم اس کو چاٹ لو، پھر بھی اس کا حق ادا نہیں ہوا۔
اگر کسی بشر کے لیے سجدہ جائز ہوتا تو میں عورت کو حکم دیتا کہ جب خاوند آئے تو عورت اپنے خاوند کو سجدہ کرے۔ اب دیکھو سجدے کا تو حکم نہیں ہے، اور نہ ہی خون جو ہے وہ چاٹنے کا حکم ہے، وہ ناپاک ہے، وہ ہمیں جائز نہیں ہے، خون پینا، پیپ پینا یہ جائز نہیں ہے نا، دونوں جائز نہیں ہے۔ لیکن اس سے مراد کیا ہے؟ اس کا پسینہ تو تم پہنچ سکتی ہو نا، پسینہ تو اس کا پہنچ سکتی ہو نا، اس کا لعاب تو اپنے منہ میں لے سکتی ہو نا، سجدہ نہیں کرنا لیکن اس کی تابعدار تو رہ سکتی ہو نا، اس سے پیار سے مل تو سکتی ہو نا۔ یہ ہے عورت کے اوپر مرد کا حق۔ اب اس حدیث کی سند بھی صحیح ہے، امام بخاری اور مسلم نے متفق علیہ حدیث سے روایت کیا ہے کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، کسی عورت کے لیے یہ جائز نہیں ہے کہ وہ خاوند کی موجودگی میں اس کی اجازت کے بغیر نفلی روزہ رکھے، اور نہ اس کی اجازت کے بغیر کسی کو گھر میں آنے کی اجازت دے۔ دیکھا آپ لوگوں نے، گھر میں آنے کی اجازت بھی نہیں ہے، نفلی روزہ رکھنے کی اجازت بھی نہیں ہے، اسی طرح صدقہ کرنے کی اجازت بھی نہیں ہے۔ یہ ہے خاوند کا عورت پہ حق۔ حضرت معاذ نے روایت کیا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، کسی مسلمان عورت کے لیے جائز نہیں ہے کہ وہ اپنے خاوند کے گھر میں کسی ایسے شخص کو آنے کی اجازت دے جس کو وہ ناپسند کرتا ہو، اور نہ اس کی مرضی کے بغیر گھر سے نکلے، عورت نہ نکلے اس کے مرضی کے بغیر، اور نہ اس معاملے میں کسی اور کی اطاعت کرے، اور نہ اس سے الگ بستر پر سوئے۔ عورت کو نہیں چاہیے کہ وہ الگ بستر پہ سوئے مرد کے بغیر، اس کی اجازت کے بغیر۔ اچھا دیکھو یہ لکھا ہے نا، مرد کے مرضی کے بغیر گھر سے نہ نکلے، دیکھو وہ تہمتوں سے بھی خود کو بچانا ہے، شدتوں سے خود کو بچانا ہے، ٹھیک ہے، اور اس کی معاملے میں کسی کی اطاعت بھی نہیں کرنی چاہیے، شوہر کی مانو۔ یہاں پہ میں آپ کو بتاؤں، نصیحت کرنا چاہوں گا اپنی بہنوں کو کہ آپ نا جب بھی آپ کے بھائیوں کا اور آپ کے شوہر کی لڑائی ہو، خدا نخواستہ لڑائیاں ہو جاتی ہیں، ٹھیک ہے، یعنی تمہارے شوہر کی تمہارے گھر والوں سے لڑائی ہو گئی خدا نخواستہ، تو عورتوں کو نصیحت کر رہا ہوں میں، ٹھیک ہے، بطور مرد بھی اور استاد بھی، اور یہاں سمجھنے کے بھی آپ کو بتا رہا ہوں، کلچر کو سمجھنے کے بھی، آپ لوگ ہمیشہ اپنے شوہر کا جو ہے ساتھ دینا۔ بات سمجھیے آپ کو، اگر آپ کے گھر والوں کی اور آپ کے شوہر کی لڑائی ہو گئی، آپ اپنے شوہر کا ساتھ دو اور اپنے بھائیوں کو، اپنی بہنوں کو چھوڑ دو آپ، ٹھیک ہے، اگر آپ کو ایک چوز کرنا پڑ جائے تو، اور کوئی راستہ نہ نکل رہا ہو، آپ اپنے شوہر کے ساتھ رہو، اس کا ساتھ دو۔ آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ آپ کے گھر والے، آپ کی ماں، آپ کا باپ، آپ کا بھائی، آپ کی بہن آپ کو نہیں چھوڑیں گی کبھی بھی، کسی حال میں بھی، وہ آپ کے ساتھ قطع تعلق نہیں کر سکتی، ٹھیک ہے، لیکن بیوی کو بتا رہا ہوں میں، ٹھیک ہے، کہ وہ اپنے شوہر کا ساتھ دے، تو آپ دیکھیں گی کہ شوہر بھی آپ کا ہے اور گھر والے بھی آپ کے ہی رہیں گے۔ لیکن اگر آپ لوگوں نے لڑائی کے وقت اپنے گھر والوں کا ساتھ دیا تو سمجھ لو کہ بات طلاق تک پہنچ جائے گی، اور آپ کا گھر ٹوٹ سکتا ہے، چاہے آپ کے بچے ہی کیوں نہ ہو۔ آپ سمجھ سکتے ہیں بات کو نا، یہ رشتہ اور طرح کا ہے، اس کی نوعیت اور اس کا میلاپ اور اس کو جو باندھا گیا ہے جس گرہ سے، وہ گرہ اتنی مضبوط نہیں ہے جتنا کہ تمہاری ناف کا رشتہ ہے اپنی ماں کے ساتھ، ناف کا رشتہ، کہ تمہاری ناف اور اس ماں کی جو رحم کا ہے وہ آپس میں جڑے ہوئے تھے، باندھا گیا تھا، وہ مضبوط رشتہ ہے تمہارا اپنی بہنوں کے ساتھ، بھائیوں کے ساتھ، ماں باپ کے ساتھ، تمہارا رشتہ مضبوط ہے۔ سمجھو بات کو، تم اگر اپنے ماں باپ کو 1 سال بھی فون نہیں کرو گی نا تو وہ تم سے ناراض نہیں ہوں گے، تم اپنے ماں باپ کے گھر جانا چھوڑ دو 1 سال کے لیے، کچھ نہیں ہوگا تمہیں، کچھ بھی نہیں ہوگا، وہ تمہیں پھر بھی قبول کر لیں گے 2 سال کے بعد بھی، 3 سال کے بعد بھی۔ لیکن اگر شوہر کی اجازت کے بغیر 1 رات کے لیے بھی تم چلی گئی نا اپنے ماں باپ کے گھر میں، تو سمجھ جاؤ کہ شوہر فیصلہ کرنے پہ آ جائے گا۔ یہ ہے ہمارا کلچر، اور یہ ہے ہمارا اس کی حقیقت، ریالٹی، جو آپ کی یہاں پہ گراؤنڈ ریالٹی آپ کو بتا رہا ہوں۔ تو اپنے شوہروں کا ساتھ دو۔ اتنے مسائل آتے ہیں نا، میں آپ کو بتاؤں، اتنے مسائل آتے ہیں۔ کامیاب وہ عورت ہے جو اپنے شوہر کو ہمیشہ اپنے سر کا تاج سمجھتی ہے، اور شوہر کی بڑائی بیان کرتی ہے، شوہر کی اچھائیاں بیان کرتی رہتی ہے، شوہر کو بادشاہ بناتی رہتی ہیں، وہی عورتیں کامیاب ہیں بس۔ اور جو عورتیں اپنے ماں باپ کے پیچھے جاتی ہے تو ان کو بھی ناراض کر دیتی ہیں،
اور ایسے ہی ہوا ہے. یہ میں آپ کو ایسے بتا رہا ہوں کہ میں کوئی بچہ نہیں ہوں کہ میں آپ کو یہ باتیں بتا رہا ہوں, اور نہ ہی میں کوئی مرد ہو کے آپ کو بتا رہا ہوں. عورتوں کو بتا رہا ہوں میں. سمجھو بات کو. اگر تم اپنے ماں باپ کے گھر چلی گئی شوہر کو ناراض کر کے, آپ دیکھو گی کہ رفتہ رفتہ, وہ چاہے 1 مہینے میں ہو یا چاہے 1 سال میں ہو یا چاہے 1 صدی میں ہو, آپ دیکھو گی کہ آپ کے ماں باپ کا رویہ بھی آپ کے ساتھ ترش ہو جائے گا, اور آپ کے بہن بھائیوں کے اوپر بھی آپ بوجھ بن جاؤ گی اس گھر میں. ذہن میں رکھو یہ بات. معاشرے پر بھی بوجھ بن جاؤ گی. شوہر ہی تمہارا آخری ٹھکانہ ہونا چاہیے, آخری آپشن ہونا چاہیے تمہارا. ذہن میں رکھو یہ بات. شروع میں تو ماں باپ اور سارے ایک ساتھ ہی ہوتے ہیں, ایک ہی پیج پر ہوتے ہیں, لیکن بعد میں یہ کہتے ہیں کیا ہم نے لے لیا, اب تمہاری رشتہ کرائیں, کیا کریں, تمہارے وہاں سے بھی چھوٹ نہیں رہی, وہ بھی طلاق نہیں دے رہا, یہ کیا کروں, آزاد کیسے کروں, اور کیا کروں, اس کا کیا کروں. 100 مسائل آتے ہیں, 100 مسائل. تو بات کو سمجھو کہ تمہارے اوپر طلاق کا اور خلا کا یہ دبا نہیں پڑنا چاہیے. اگرچہ یہ جائز ہے, لیکن ہر جائز چیز ہمارے لیے نہیں ہے. ہر جائز چیز ہمارے لیے نہیں ہے. ٹھیک ہے, بات سمجھو. اسی لیے میں آپ کو نصیحت کر رہا ہوں, آخری اور پہلی نصیحت, کہ اپنے شوہروں کا ساتھ دو. چاہے تمہارا شوہر جو ہے وہ کتنا حبشی ہی کیوں نہ ہو. چلو میں اس طرح کہہ دیتا ہوں آپ کو, کہ حبشی ہی کیوں نہ ہو اور خادم غلام ہی کیوں نہ ہو, بس روکی سوکی اس کے ساتھ کھا لیا کرو. یہی تمہاری زندگی ہے. بس فیصلہ کرنا تھا تو اس وقت فیصلہ کرنا تھا جب شادی کر رہے تھے. مصیبت یہ ہوتی ہے کہ اس وقت فیصلہ کرتے نہیں ہیں, اور اس کے بعد جو ہے بعد میں پچھتاتے رہتے ہیں. تو یہ ہو جاتا ہے, کوئی نہیں. طلاق کا راستہ اسی لیے تو رکھا ہے, خلا کا راستہ اسی لیے تو رکھا ہے. لیکن اگر آپ گھر بسانا چاہتی ہو تو اپنا شوہروں کا ساتھ دیا کرو, گھر والوں کی باتوں پہ کان نہ دھرو کرو. بس یہ بات. تو یہ جو بات لکھی ہے نا یہاں پہ حدیث پاک میں, کہ اور اس معاملے میں کسی اور کی اطاعت نہ کرو. بس کسی کی اطاعت نہ کرو, کسی کی بات نہ مانو, کوئی تمہارے کان نہ بھرے. وہ دوستوں کا, سہیلیوں کا تو نام ہی نہیں لینا چاہیے, ان کی باتوں کا, یا کسی NGO کے پیچھے جانا, یا حکومت کے کسی ادارے میں جانا شوہر کے خلاف. یہ تو انتہائی گھٹیا پن ہو جائے گا نا. وہ شوہر پہلے ہی اگر اتنا گھٹیا ہو گیا ہے کہ تمہیں اس درجے پہ لے آیا ہے کہ تم اب کسی NGO کے پاس جاؤ, یا کسی ادارے کے پاس جاؤ, پولیس کے پاس اور عدالت میں جاؤ, اگر وہ اتنا ہی گھٹیا ہو گیا ہے تو تم بھی اس درجے پہ تمہیں نہیں آنا چاہیے. اس سے پہلے نہیں آنا چاہیے. کم سے کم پہلے شوہر کو آنا چاہیے اس درجے پر, پھر تمہیں آنا چاہیے اس درجے پر. تمہیں پہلے نہیں جانا چاہیے. یہ تو تم اچھی عورت ہو ہی نہیں سرے سے, بالکل اچھی عورت نہیں ہو اگر تم پہلے ہی ان کے پاس چلی گئی, ان لوگوں کے پاس چلی گئی. تو اگر یہ راستے کھلے ہیں, راستے کھلے ہیں, جائز ہے. میں آپ کو پہلے بتا رہا ہوں, اور میں آپ کو بار بار بتاتا رہا ہوں کہ ہر جائز چیز وہ ہمارے لیے نہیں ہوتی, وہ معیار نہیں ہوتا انسان کا. مسلمان کا معیار جائز چیز نہیں ہے. بس یہ سمجھو بات کو. یہ بہت اہم باتیں ہیں, بہت نازک باتیں ہیں. اطاعت کرو, اللہ تعالیٰ سے دعا کرو, اللہ تعالیٰ سے دعا کیا کرو, اللہ تعالیٰ سے مدد مانگو. یہ بہت ضروری ہے. جی مائدہ. ایکسکیوز می سر. سر یہاں پر میں آپ سے ایک کوشچن کرنا چاہوں گی نا, کہ آپ نے کہا کہ ہر حال میں شوہر کی اطاعت کریں, ٹھیک ہے, اور ہمیں پتہ ہو کہ اگر ہمیں پتہ ہے کہ جی ہمارا شوہر یہ ڈیمانڈ ناجائز کر رہا ہے, اور ہمیں یہ بھی پتہ ہو کہ جی اس کی برین واشنگ کی گئی ہے, اور پھر ہم ان کی بات بھی مان لیں, تو پھر ان کو اپنی حاکمیت پہ بہت زیادہ ایک ٹائپ کا پراؤڈ ہوتا ہے کہ دیکھو میں نے زور ڈالا تو میری بیوی دب گئی ہے. تو اس کو بھی ذرا آپ ایکسپلین کریں کہ جب ہمیں پتہ ہو کہ یہ ڈیمانڈ ناجائز ہے اور برین واشنگ بھی کی گئی ہے, تو پھر کیا اس میں بھی بیوی کو اپنے غلط کام میں بھی شوہر کا ساتھ دینا چاہیے؟ ہاں شاباش, بات سمجھو بات کو. یہاں پہ نا یہی ہماری مصیبت ہے کہ ہم لوگ برین واشنگ کی طرف چلے جاتے ہیں. ہمارے ذہن میں یہ ہوتا ہے کہ یہ جو بیوی جو کچھ کر رہی ہے نا, یہ اپنی ماں کی وجہ سے کر رہی ہے, اور یہ اپنی بہن کی بات مان رہی ہے, اور یہ اپنی سہیلی کی بات مان رہی ہے. بیوی میری ایسے کر رہی ہے, اور بیوی کے دماغ میں یہ ہوتا ہے کہ میرا جو شوہر کر رہا ہے یہ اپنی ماں کی مان رہا ہے, یہ اپنی بہن کی مان رہا ہے, یہ اپنے بھائی کی مان رہا ہے. آپ اندازہ کریں فیصلے کیسے ہوں گے اگر آپ لوگ یہی ذہن میں رکھے بدگمانی کرتے رہو گے کہ یہ مجھے پکا پتا ہے کہ یہ اپنے ماں باپ کی مان رہا ہے یا مان رہی ہے. کہ رشتے کیسے چلیں گے آپ کے؟ آپ کو سب سے پہلے جو سٹیپ ہے اس کو تو فالو کرنا تھا نا, کہ آپ ایک دوسرے کا لباس ہو. شادی کی رات ہی اپنے بچوں کو بتا دو کہ شادی کی رات ہی فیصلہ کرنا ہے کہ میرے ماں باپ اور تمہارے ماں باپ
وہ हमारे रिश्ते के दरमियान नहीं आएंगे। हाँ, यहाँ पे उलमाए कराम भी ज्यादती कर जाते हैं। मर्द के जो हुकूक है, यानी कि उसके बताना कि तुम बीवी को बताते रहते हैं कि तुम्हें ससुर का और सास का ख्याल रखना है। मेरी माँ जो है ना, मेरी माँ है ना, इसके खिलाफ मैं सुन नहीं सकता, और मेरे बाप के खिलाफ सुन नहीं सकता, मैं अपनी बहन के खिलाफ नहीं सुन सकता, वो बड़ी मजलूम है और बड़ी ऐसी। ये बातें दिमाग में डाल देंगे, औरत बेचारी जो है वो दबकी रहती है हमेशा, वो यही सोचती रहती है कि बस इसी के माँ बाप हैं, इसी के घर वाले हैं, और मेरे माँ बाप और मेरी बहनें कुछ भी नहीं है। हमारे तो ये लड़ाई चल रही है ना ज्वाइंट फैमिलीज में, तो यही मुसीबतें हैं। इस्लाम कहाँ रह गया? इस्लाम तो पीछे रह गया कहीं। इस्लाम में तो ये आपके रिश्ते आपके दरमियान आने ही नहीं चाहिए। अब देखो, अगर एक एक तरफ से ये हो रहा है, ठीक है, ये हो रहा है, ऐसा होता है, मैं समझता हूँ, मैं भी इसी मुआशरे का हूँ, ये हो रहा है यहाँ पर कि हम लोग ऐसी बदगुमानी में जिंदगी गुजार देते हैं और बाज़ोकात फैसले भी कर जाते हैं कि मैं तुम्हारी माँ की वजह से तुम्हें छोड़ रही हूँ, और मैं तुम्हारी तुम्हारी बहन की वजह से तुम्हें छोड़ रहा हूँ। ये फैसले आ जाते हैं, दोनों एक दूसरे को छोड़ने पे तैयार हो जाते हैं। किसके लिए? अपने घर वालों के लिए। यार, ये आप दोनों लिबास हैं एक दूसरे का, तुम्हें क्या लगे कि तुम जो है दूसरे से मशवरा लो। ये बात हमें ज़हन में रखनी चाहिए कि हमारे घर के मामलात में, जो हमारा घर है, मैं मियाँ हूँ और तुम बीवी हो, बस हमारे दरमियान किसी का भी जो है हुक्म नहीं चलने वाला। मशवरा दे सकते हैं तो मशवरा भी अपने पास रखें, मशवरा भी ना दें, लेकिन अगर मशवरा देते हैं, नसीहत करते हैं, तो बस उस पे मशवरा देने का उसका उसूल है मशवरा देने का, कि जब आप किसी को मशवरा देते हैं, उसके साथ ये ना लगाया करें कि अब यही बात तुमने माननी है जो मैं कह रहा हूँ। यानी मैं तुमसे कहूँ यार मशवरा दो, वो मेरी बेगम ऐसे करती है, तो वो मुझे मशवरा दे और साथ में कह दे कि अब यही तुमने करना है, यही कदम उठाना है, तलाक दे दो इसको, बस तलाक दे दो इसको। ऐसा नहीं करना चाहिए, बिल्कुल भी नहीं। मशवरा मशवरा होता है, वो उसको इम्प्लीमेंटेशन उसकी जरूरी नहीं होती, उसको मशरूत नहीं करना चाहिए। तो सबसे पहले जो बात आती है वो तो यही आती है ना, यही तो हमारी इस मुआशरे की तबाही और बर्बादी का और तलाक के रेशो के बढ़ने की वजह है, कि जिसमें हम यही कहते रहते हैं कि ये अपने माँ की मान रहा है और ये अपनी माँ की मान रही है, उनके साथ राब्ते में रहती है। और अब तो मोबाइल खबीस भी आ गया है, तो मोबाइल ने जो है हमारे रिश्ते को बिगाड़ दिया है, और ये सुबह शाम अपने माँ से बातें करती रहती हैं। और ये मैं रोज का बता रहा हूँ, अगर आप मुझे इजाजत दे और मैं आपका अलग से ग्रुप बना दूं, और उसमें मैं आपको वो सवालात भेजूं जो मियाँ बीवी भेजते रहते हैं मुसलसल, और वो नाराजगियां देखें आप, और मैं सिर्फ उसमें लिखूं ऊपर के तलाक के मसाइल, तो आप हैरान हो जाएंगे कि डेली बेस पे मुझ जैसे निकम्मे मौलवी को भी लोग यही सवाल करते रहते हैं। तो जो फतावाजात हैं, दारुल इफ्ता हैं बड़े बड़े, उनके पास कितने मसाइल आते होंगे यार, कितने मसाइल आते होंगे, डेली बेस पे आते रहते हैं। क्योंकि हम लोग मियाँ बीवी आपस में रिश्ता ही उनका मजबूत नहीं है, आपस में एक दूसरे पे एतबार ही नहीं करते सिरे से। अब क्या कोई आ सकता है तुम्हारे दरमियान? कौन फैसला कर सकता है? कोई भी नहीं कर सकता यार। जो फैसला मियाँ और बीवी आपस में कर सकते हैं, कोई उनमें फैसला नहीं कर सकता। तो इसीलिए अपनी दुनिया खुद बनाओ, मोबाइल को समंदर में फेंक दो और कहो कि बस इसके बाद ये नहीं होगा, बस ये नहीं होगा, इसकी वजह से खराबी आ रही है, हम दो आपस में निभाते हैं, और मैं निभाना चाहता हूं, मैं निभाना चाहती हूँ, हमने लेके चलना है इस रिश्ते को। यही बस। अब इसको कैसे करें? इसको हैंडल नहीं कर सकते जब तक हमारे हाँ मर्दों का जहन ये होगा कि मेरी माँ की चलेगी, बस मेरी बेगम मेरी माँ की ही मानेगी। अब ये उसको पता नहीं कौन सा इस्लाम उसने पढ़ लिया है, पता नहीं कहाँ से उसने ये ले लिया है कि मेरी माँ की ही चलनी है, और मेरी बीवी जो है वो मेरी माँ की ही मानेगी, और बीवी उस सर वो अपने माँ बाप को नहीं छोड़ सकती। तो तब तक हमारे फैसले नहीं हो सकेंगे, और वो नाइंसाफी पर फैसले होंगे, अदल के खिलाफ वो फैसले हुआ करेंगे। तो ये सारी अहादीस जो आपको बता रहा हूं ना, इसको अगर आप नहीं देखेंगे तो आप कहाँ के मुसलमान हैं? खुद से ही फैसले किए जा रहे हैं, और आप उर्फ को देख रहे हैं और कल्चर को देख रहे हैं कि कल्चर में क्या हो रहा है। तो कल्चर तो इस्लाम कुरान के बाद है, हदीस के बाद है, सुन्नत के बाद है, अकवाल सुहाबा के बाद है ना। उसको ना लो, क्या करो, बस ये एहतियात करें, तो तब जाके आपका घर जो है वो जन्नत बन जाएगा इंशाअल्लाह ताला। तो ये सारे मसाइल एक दफा देख ले, एक दफा फिर हम इस पे बात कर लेते हैं। खैर है, एक दफा हदीस को दोबारा से देख लें जरा। मैं इसको पढ़ रहा हूँ अभी। अभी तो ये मर्द के हुकूक है ना, अभी तो जो पढ़ रहा हूँ, और इससे पहले खवातीन के हुकूक है। अभी दोबारा मैं इसी तरफ दोबारा आ रहा हूँ, ये दोबारा एक साथ भी पढ़ के सुनाता हूँ मैं आपको, ये खत्म होने दें। अच्छा जी, तो यहाँ क्या बताया कि इस मामले में किसी की इताअत ना करे। जब आपको बता दिया कि किसी की इताअत नहीं करनी, तो समझ जाओ कि किसकी इताअत नहीं करनी। फिर उसके बाद फरमाया, और ना उससे अलग बिस्तर पर सोए, औरत को नहीं चाहिए कि वो अलग से बिस्तर पर सोए, और ना उसको सताए, शोहर को तंग ना करे।
अब तो अंग्रेज भी ऐसे क्लिप्स बना रहे हैं मुसलसल के, वो कह रहे हैं कि औरत के, जब भी औरत से कहो कि बिस्तर में आओ तो वो कहेगी मैंने आज कपड़े धोए हैं, मेरे सर में दर्द है, मैं बीमार हूँ, मैं थकी हुई हूँ, देर हो रही है, बच्चे रो रहे। वो इताअत कबूल ही नहीं करती, सताती रहती है शोहर को। तो शोहर भी बेचारा तंग आ जाएगा, और क्या होगा अगर उसका खावन जुल्म करता हो। यहाँ बात सुन लो अहबाब, अगर उसका खावन जुल्म करता हो, पक्का आपको पता हो कि इसकी तबीयत में खबासत है मेरे शोहर के, और मेरा शोहर एक जालिम आदमी है और बेइंसाफा आदमी है, तो क्या करे वो, तो वो उसके पास जाए, हत्ता कि उसको राजी कर ले। राजी करना है, उसको राजी करना। मैं आपको बताया औरतों के पास बहुत तरीके हैं करने के, राजी करने के। अगर वो उसकी माजरत कबूल कर ले तो फबेहा, तो ठीक है, और अल्लाह भी उसके उज़्र को कबूल कर लेगा और उसकी हुज्जत सही हो जाएगी और उस पर कोई गुनाह नहीं होगा। और अगर खावन फिर भी उससे राजी न हुआ तो अल्लाह के नजदीक उसकी हुज्जत तमाम हो गई, अब बीवी गुनाहगार नहीं रहेगी। आपने देखा कितना आसान तरीका रसूल पाक ने उस औरत को बताया है कि क्या क्या होना चाहिए तुम्हारे तरीके, तुम नई शादी कर रही हो क्या क्या होगा। इसी तरह अगली हदीस में देखें, अब्दुल्लाह बिन अब्बास से रिवायत है कि कबीला खुसाम, ये खसाम है, मुझे इसका तलफ़ुज़ भूल गया, कि एक औरत रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुई और कहने लगी, या रसूल अल्लाह, मुझे बताइए कि खावन के बीवी पर क्या हुकूक हैं। मैं बेनिकाह औरत हूं, अगर मैंने उन हुकूक को अदा करने की ताकत पाई तो निकाह कर लूंगी, वरना बेनिकाह ही रहूंगी। आपने फरमाया बीवी पर शोहर के हुकूक में से ये है कि अगर वो ऊंट के कजावे पर बैठी हो, ऊंट पर बैठी हो कजावे में, और शोहर उसे मुबाशरत के लिए बुलाए, बिस्तर पर बुलाए, तो वो इनकार ना करे। लड़ाइयां यहां से भी शुरू हो जाती हैं। और उसका बीवी पर यह हक है कि वो इसकी इजाजत के बगैर नफली रोजा ना रखे। अगर उसने उसकी इजाजत के बगैर रोजा रखा तो वो महज फाका होगा, उसका रोजा कबूल नहीं होगा। और उसकी इजाजत के बगैर घर से ना निकले, और अगर वो इसकी इजाजत के बगैर घर से बाहर निकली तो उसके वापस आने तक आसमान के फरिश्ते, रहमत के फरिश्ते, अजाब के फरिश्ते सब इस पर लानत करते रहेंगे। उस औरत ने कहा ये हुकूक जरूरी है और मैं कभी निकाह नहीं करूंगी। ये उस वक्त सोचना चाहिए था। अच्छा, एक और हदीस पाक देखें, इसमें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जब भी दुनिया में कोई औरत अपने खावंद को तकलीफ पहुंचाती है तो जन्नत में उसकी बीवी बड़ी आंखों वाली हूर उससे कहती है, अल्लाह तुझे हलाक करे, तू उसको न सता, ये तेरे पास आरजी तौर पर है और अनकरीब हमारे पास आने वाला है। अगली हदीस में रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जब मर्द औरत को अपने किसी काम से बुलाए तो औरत फौरन आ जाए, खा तनूर पर बैठी हो। देखा आप लोगों ने। इसी तरह अगली हदीस पाक में जो मुत्तफक अलैह हदीस पाक है, फरमाया जब मर्द औरत को अपने बिस्तर पर बुलाए और वो न आए और शोहर नाराजगी में रात गुजारे तो सुबह तक उस पर फरिश्ते लानत करते रहते हैं। अगली हदीस में रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, तीन शख्सों की नमाज उनके सरों से एक बालिश्त भी ऊपर नहीं जाती। वो अल्लाह अकबर, ये हदीस मैंने नहीं सुनी। देखें आप जरा, एक तीन शख्स हैं जिनके नमाज इबादत यानी एक बालिश्त भी उनके सर से ऊपर नहीं जाती। जो शख्स किसी कौम की इमामत करे और वो उसको किसी शरई ऐब की वजह से नापसंद करते हों, यानी ऐसा इमाम जिसको लोग नापसंद करें, उसकी नमाज ऊपर नहीं जाएगी। और जो औरत इस हाल में रात गुजारे कि उसका खावंद उस पर नाराज हो, ये दूसरी बात है। और दो मुसलमान भाई जो आपस में लड़े हुए हों, इनकी नमाजें ऊपर नहीं जाती, इबादत कबूल नहीं होती। इसके बाद एक और हदीस पाक में आपने फरमाया, जो औरत अपने खावंद की मर्जी के बगैर घर से निकले उसके वापस आने तक आसमान के सारे फरिश्ते और जिन और इंसान और जिनों के पास से वो गुजरती है सब उस पर लानत करते रहते हैं। अच्छा जी, अब यहाँ आते हैं, आया औरत पर मर्द की खिदमत वाजिब है या नहीं। औरत पर मर्द की खिदमत, मर्द का तो पता लग गया हमें, जब हम औरत की हुकूक पढ़ रहे थे ना, हमें तो पता लग गया ना कि औरत जो है उसका नान नफका, कपड़ा, घर और रोटी वो शोहर के जो है ना जिम्मे है। ठीक हो गया, ये तो हमें पता लग गया। क्या औरत पर भी मर्द की खिदमत वाजिब है या नहीं, अब ये देखना पड़ेगा। फुकहाए मालिकिया का इसमें इख्तिलाफ है। वो कहते हैं कि बीवी पर शोहर की खिदमत करना वाजिब नहीं है, मालिकिया कहते हैं, क्योंकि अक़द निकाह का तकाजा यह है कि औरत इसको मुबाशरत का मौका दे, न कि खिदमत का। आप समझ रहे हैं उसको,
क्योंकि ये मजदूरी का अक़द नहीं है और न निकाह के जरिए औरत इसकी बांदी बन गई है, गुलाम बन गई है। ये अक़द इजारा है, न कि अक़द तमलीक। ये सिर्फ अक़द मुबाशरत है, निकाह का माना मुबाशरत है। लिहाजा औरत से शोहर मुबाशरत के अलावा और किसी चीज़ का मुतालबा नहीं कर सकता, क्योंकि अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया है, अगर वो तुम्हारी फरमाबरदारी कर लें तो तुम उनको मारने के लिए बहाने तलाश ना करो। अब और बाज़ उलमा ने कहा कि औरत पर खावंद की खिदमत करना वाजिब है। अगर इसका ताल्लुक मुअज़्ज़ज़ और खुशहाल घराने से हो तो घर की देखभाल और खानगी उमूर की निगरानी इसके जिम्मे है, और अगर वो मुतवस्सित घराने की हो तो उस पर लाजिम है कि वो खावंद का बिस्तर वगैरह बिछाए, और अगर वो गरीब घराने की हो तो उस पर घर की सफाई, कपड़ा धोना और कपड़ा खाना पकाना लाजिम है, क्योंकि अल्लाह ताला ने फरमाया है कि औरतों के इतने ही हुकूक हैं जितने दस्तूर के मुताबिक उनके फराइज हैं। जो आयत हम पढ़ रहे हैं ना, इसी आयत में लिखा हुआ है कि औरत के इतने ही हुकूक हैं जितने दस्तूर यानी उर्फ यानी कल्चर के मुताबिक उसके फराइज में से शामिल है। और ये माकूल राय है, और हर जमाने में मुसलमानों के घरानों पर ये इसका इम्प्लीमेंटेशन होती है, अमल रहा है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके सहाबे, जितने सहाबा थे, अज़वाज मुतहरात चक्की से आटा पीसती थी, खाना पकाती थी, बिस्तर बिछाती थी, और अपने खावंदों के लिए खाना लाकर रखती थी, और देगर अनवा के खिदमत किया करती थी। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुआशरत की जिम्मेदारियों को मर्द और औरत पर तकसीम कर दिया था। हजरत सैयदतुना फातिमा सलामुल्लाहि अलैहा की जिम्मे खानगी जिम्मेदारियां थी। वो घर में चक्की पीसती थी, वो लगी थी, आटा करती थी, और बिस्तर बिछाती थी, बाकायदा से सफाई करती थी। और हजरत मौला अली शर खुदा के जिम्मे कस्बे माश था, कमाने की जिम्मेदारियां थी। ठीक हो गया। हासिल बहस क्या है? हासिल बहस ये है कि मर्दों की तरह औरतों के भी हुकूक हैं। मर्दों पर लाजिम है कि वो अपनी औरतों के साथ अच्छे अखलाक और हुस्न सलूक के साथ पेश आएं, तभी वो मुआशरे में रसूल पाक के हुक्म के मुताबिक वो अच्छे अखलाक वाले होंगे और उनको ज़रर ना पहुंचाएं। हर फरीक इस मुआमले में अल्लाह से डरे, बीवी खावंद की इताअत करे, और हर एक दूसरे के लिए बन सवर कर रहे। इमाम इब्न जरीर तबरी ने हज़रत अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हुमा से रिवायत किया है कि मैं अपनी बीवी के लिए बन सवर कर रहता हूँ। अब्दुल्लाह इब्न अब्बास फरमा रहे हैं, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, मैं अपनी बीवी के लिए बन सवर के रहता हूँ जैसे वो मेरे लिए बन ठन के रहती है। जरूरत के वक्त हर फरीक दूसरे के काम आए और बीमारी में हर फरीक दूसरे का इलाज और खिदमत करे। ये था हासिल बहस जो तिबियानुल कुरान में लिखा हुआ था। आपको मैंने पहले ख़वातीन के हुकूक, फिर मर्दों के हुकूक, और फिर आपको इसका हासिल बताया जो इन आयात, इस आयत करीमा में लिखा हुआ था। यहाँ मैं आपको तफसीर नई में से भी एक पैराग्राफ जो है वो एक हफ्ते से पढ़ाना चाहता, जरा इसको भी सुनिएगा ताकि मेरा दिल का बोझ हल्का हो। शोहर और बीवी के हुकूक। इस्लाम से पहले अरब बल्कि हिंदुस्तान में भी औरत मिसले माल मवेशी के समझे जाती थी। शोहर फकत अपनी खिदमत के लिए खाना कपड़ा देकर उससे गुलामी का सा बर्ताव करते थे, बल्कि उन्हें जायदाद की तरह इस्तेमाल करते थे। इस्लाम ने औरत को नीचे से ऊपर उठाया और उसके हुकूक भी कायम किए, मगर चूंकि बिल्कुल बराबरी करने में घर का इंतजाम कायम नहीं रह सकता, मुल्की और खानगी इंतजाम के लिए कोई अफसर जरूरी चाहिए। अगर मुल्क में कोई बादशाह ना हो, सब बराबर हो, तो उसके बर्बादी यकीनी है। आप समझे बात को? ये देखो, आप ये ना देखा करो कि ये मेरा शोहर जो है, अगर मैं इसकी बात मान लूंगी, जैसे अभी कहा मैदा ने कहा कि अगर बीवी औरत जो है ना, जो बीवी है औरत है, अगर ये शोहर की बात मान ले, नाजायज बात मान ले, ठीक है, तो इस तरह तो मर्द कहेगा कि ये तो ठीक हो गया, अब तो ये मेरी बात मानती है तो मैं बड़ा हूं, तो होने दो ना यार, इससे क्या फर्क पड़ेगा? क्या फर्क पड़ेगा इससे? तुम इसके मुकाबले में वो अजियत देखो जरा कि उसके बाद तुम्हारी जिंदगी कितनी अजियत में चली जाएगी जब तुम शोहर को खुश नहीं कर सकती एक झूठे मुस्कुराहट से, और उसको उसकी बात मान के, छोटी सी बात उसकी मान लो, कोई बात मान लो उसकी, हो सकता है उसका वो शायद वो मुतालबा जायज हो, तुम्हें जो नाजायज लग रहा है वो मान लो, तो क्या हो जाएगा? घर बच जाएगा तुम्हारा। दोनों को घर बचाने की जो है ना कोशिश करनी चाहिए, दोनों को करनी चाहिए। हाँ, अगर फिर नहीं होता, पहले कोशिश यही करनी चाहिए कि वो घर निभ जाए और वो निभा कर जाए। अगर नहीं होता तो फिर एक दो बंदों को बताओ, घर खानदान के बड़ों को। अल्लाह पाक ने कुरान मजीद में यही बताया हुआ, समझाया हमें
ठीक है, आगे आगे आयत आ रही है। तो दोनों के खानदान वालों को बिठाओ, समझाओ, कोई नसीहत करने वाला होना चाहिए, करे वो नसीहत उसको दोनों को। अगर वो फिर भी नहीं मानते तो तुम्हारे पास खुला और तलाक का है। तो तुम कोई यूरोप में मुआशरे में तो नहीं रह रहे कि तुम वहाँ यूके में रह रही हो, तुम वहाँ पे तुम फ्रांस में रह रही हो, तुम अमेरिका में रह रही हो और तुम शायद उधर की हो, ऐसा नहीं है। वो मुआशरे तबाह बर्बाद हो गए इसी बराबरी के चक्कर में कि नहीं भाई मैं नीचे नहीं जाऊंगी, मैं बराबर की रहूंगी। इसी बराबरी ने उनका मुआशरा खोखला कर दिया है, खत्म तबाह बर्बाद कर दिया है उनके खान की जिंदगी को। ये ज़हन में रखो। अगर तुम चाहती हो उस तरह की तो चलो तुम वो कर लो, वो करके देख लो, फिर और ज्यादा जलील होगी वहां पे, और ज्यादा जलील होंगी। इसलिए बेहतर ये रहेगा कि तुम जो है क्या हो जाएगा अगर शोर की बात मान लोगी थी। या तो अल्लाह का रसूल बता रहा है कि उसके खून बह रहा हो, उसकी पीप बह रही हो, तुमको चाटने का हुक्म हो तो चाट लो उसको। सजदा करना अगर जायज होता तो सजदा कर लेता है। तो तुम इतना भी सजदे से भी कोई ऐसी कोई और भी कोई चीज है क्या? तो कम से कम खुद को नीचे गिराओ यार। कुछ नहीं होता ऐसे, कुछ भी नहीं होगा, तुम्हारा घर बच जाएगा। घर दोनों का है। अब बाजू का तो मर्द ऐसे ही होते हैं ना, मैं आपको ये तो कह रहा हूँ आपको बार बार कि दोनों को घर बचाना है। और तुम अकड़ के जब आओगी, अकड़ अकड़ के रहोगी तो फिर तुम्हारा घर चलेगा ही नहीं कोई। तो घर में एक अफसर होना चाहिए, मुल्क में एक बादशाह होना चाहिए, ठीक है, वरना अगर ये नहीं होगा तो घर बर्बाद ही जरूर बर्बाद होगा। ऐसे ही अगर घर में कोई हाकिम ना हो, सब यकसा हो, तो घर की तबाही लाजिम है। रसूल पाक ने फरमाया अगर 3 मर्द किसी सफर में निकले तो एक को अमीर बना ले, एक को बड़ा बनाए। 3 मर्द हैं आपस में, देखो, और घर की बात नहीं हो रही, मर्द हैं मर्द, 3 सफर में जा रहे हैं। रसूल पाक ने फरमाया कि एक को अमीर बना लो, चूंकि अमीर होना चाहिए किसी भी मुआशरे का, किसी भी जमात का। अच्छा, नीज, इसकी जिम्मे बीवी का सारा खर्च होगा, ठीक है। मर्द जो है कुव्वत शुजात अकल वाला होना चाहिए, ठीक है, वो ज्यादा है उसमें। नीज इसके जिम्मे बीवी का सारा खर्च भी है। बाज हुकूक तो मुश्तरक हैं और बाज हुकूक मुश्तरका 2 किस्म के हैं। एक हुकूक शरई जिसका दावा किया जा सकता है और जिनके अदा करने पर हाकिम मजबूर कर सकता है। दूसरे हुकूक अखलाकी हैं जिनका अदा करना जरूरी है मगर उनका अदालत में दावा नहीं कर सकता। ये जरा फर्क को देखें जरा, ठीक है। देखें, औरत के हुकूक शरई मर्द पर 4 किस्म के हैं। एक ये है कि खाना, कि जैसा खुद खाएगा उसे भी खिलाएगा। औरत का हक है मर्द के ऊपर कि खाना खिलाएगा, उसको अच्छा खाना खिलाएगा। कपड़ा, जैसा खुद पहनेगा उसे भी पहनाएगा और हस्बे हैसियत उसे आराम में रखेगा। तीसरा हक क्या है? मकान का, कि हस्बे हैसियत उसे रहने के लिए जगह देगा। चौथा हक मुजामअत का, यानी मुबाशरत का, हम बिस्तरी का। ख्याल रहे कि उम्र में एक बार मुजामअत करना सख्त जरूरी है और अगर ना करे तो औरत को तलाक लेने का हक है। उम्र में क्यों लिखा है? उम्र में एक बार नहीं, उम्र में नहीं। निकाह के फौरन बात करना ये वाजिब है, फौरन करना, ये निकाह के बाद एक बार मुजामअत करना, हम बिस्तरी करना, ये हक है दोनों का और वो करना चाहिए। उसके बाद फिर उसमें फर्क आता है, 4 महीने का भी है और अगर दोनों राजी हों तो इससे ज्यादा अरसा भी एक दूसरे से जुदा रह सकते हैं, ठीक है, ये ध्यान में रखिएगा। अच्छा, इसीलिए ना मर्द की बीवी हाकिम के जरिए तलाक ले सकती है और हर 4 महीने में कम से कम एक दफा मुबाशरत करना जरूरी है, जैसा कि हम पिछली आयत में हजरत उमर के फैसला बयान कर चुके हैं। अच्छा, औरत ने अपने शोहर की बेतवज्जुही की शिकायत की। शोहर ने अर्ज किया कि मैं इसके हुकूक ज़ौजियत अदा करता हूँ। औरत ने अर्ज किया कि मैं महीने में एक बार, आपने मर्द को तनबीह नहीं की बल्कि उसके लिए दुआए मोहब्बत फरमाई जिसकी बरकत से उनमें बहुत मोहब्बत पैदा हो गई। हाँ, हर हफ्ते में एक बार सोहबत मुस्तहब है, सवाब है कि एक महीने में होना चाहिए। जुम्मे की शब में ज्यादा अफजल है। हदीस शरीफ में आता है कि जुम्मे की शब जिमा करना, ये करने वाले को 2 सवाब मिलते हैं, अपने गुस्ल का भी और औरत के गुस्ल का भी सवाब मिलेगा उसको। ऐसे ही मर्द को भी औरत पर कुछ शरई हुकूक हैं जिसका अदा न करने पर मर्द औरत का खर्चा बंद कर सकता है। औरत को, नंबर 1, औरत को जरूरी है कि मर्द को अपने काबू दे, यानी अपने आप को मर्द के काबू में दे दे, बशर्ते कि कोई शरई खराबी जैसे हैज, बीमारी वगैरह ना हो, ठीक है। बाकी ये ड्रामे ना करे कि ये कपड़े धोए हैं आज और आज ये किया और वो किया, ये नहीं, या बहुत देर हो गई या बहुत जल्दी है या ऐसे मुझे नींद आ रही है, ये बातें ना करे, फजूल है। नंबर 2, औरत को लाजिम है कि शोहर की बेइजाजत उसके घर से ना जाए,
नंबर 3, औरत को लाजिम है कि शोहर के घर में उसे ना आने दे जिसके आने से शोहर नाराज होता हो। ये देख रहे हैं आप, सारे यही बार बार कह रहे हैं, ये हुकूक शरई थे, ये शरई हुकूक हैं, हुकूक अखलाकी बेशुमार हैं। जैसे औरत मर्द के लिए खाना तैयार करे, सैयदा खदीजतुल कुबरा करती थी कि नहीं, सैयदा आयशा करती थी कि नहीं? उनको अल्लाह का सलाम आया, जिब्राइल का सलाम आया जब वो खिदमत के लिए खाना लेके आ रही थी, पीने के लिए पानी लेके आ रही थी, और उसी हालत में वो वही नाजिल हो गई कि अल्लाह सलाम दे रहा है। अंदाजा करें, तो औरत खाना बनाए मर्द के लिए, बवक्त जरूरत उसके कपड़े सिए, ये करते थे, और धोए, बल्कि हर तरह उसे राजी करने की कोशिश किया करे। हदीस शरीफ में है, अगर गैर खुदा को सजदा करना जायज होता तो मैं औरतों को हुक्म देता कि अपने शोहरों को सजदा करे, उसके घर को आरास्ता करना है, उसकी रजा के लिए बनाओ सिंगार करे। सैयदा आयशा ने पर्दे बनवाए थे घर के लिए, वो पर्दे लटका दिए थे, रसूल पाक ने मना फरमा दिया, लेकिन आप देखें कि घर की सफाई सुथराई वो कर रही है, और जाले उतार रही है, और वो जो थे वो चिपकलियां उसको मार रही हैं, ये सारे कुछ कर रही है ना, घर की सफाई उन्हीं के जिम्मे होती है खवातीन की। अच्छा, इसके बगैर इजाजत के नफली रोजा ना रखे, गरज के उसकी हो कर रहे, बस मर्द की होकर रह जाए। मर्द के लिए जरूरी है कि अब बीमारी में उसका इलाज कराए बीवी का, कभी कभी उसको मैके वालों से मिलाता रहे। हमने ये पढ़ा था मैके वालों को कितने अरसे में लेके जाना है, वो हमने पढ़ा था, अब तो मुझे भूल ही गया कि मैके में क्या था, कितने अरसे लेके जाना है, वो याद है ना आपको मैके वाला? मैं दोबारा देखता हूँ, अभी बताता हूँ, क्योंकि आज मैं ससुराल का बता रहा हूँ ना, तो बीवी का हक है कि उसको जो माँ बाप है उसके साथ मेरे ख्याल में हफ्ते में एक दफा है, और बाकियों का मेरे ख्याल में महीना में एक है, वो हमें भी पढ़ेंगे, साल में शायद साल में एक दफा है। हाँ, अभी देखेंगे, अभी दोबारा पढ़ते हैं इसको जरा। सैयदना अब्दुल्लाह बिन अब्बास फरमाते हैं कि मैं अपनी बीवी को राजी करने के लिए अच्छा लिबास पहनता हूँ, जब मेले कपड़ों में वो मुझे बुरी मालूम होती तो मैं उसे कब अच्छा मालूम होऊंगा। क्या खूबसूरत लोग थे ये। आपने ये आयत करीमा पढ़ी, ये वाली जो अभी हमने पढ़े हैं। हदीस शरीफ में है कि अगर तुम कयामत में मुझसे करीब कुर्बत चाहते हो तो अपनी बीवियों को राजी रखो, बीवियों को राजी रखो, बल्कि औरत की खुशनुदी के लिए उसके मैके वालों, बल्कि उसकी सहेलियों से भी सलूक अच्छा करो। अल्लाह अल्लाह, ये याद आ गया आपको ना कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सैयदा खदीजतुल कुबरा के इंतकाल के बाद एक दफा जो है वो बीबी हाला जो थी वो तशरीफ लाई घर में, और बाहर से ही उनकी आवाज आई, तो रसूल पाक फरमाते कि मेरे रोंगटे खड़े हो गए, रोंगटे खड़े हो गए कि खदीजा आ गई, खदीजा, उसकी तरह ही आवाज थी। और फिर कहा, अल्लाह, ये तो हाला है, ये तो हाला है, बहन थी, तो वो बहन का भी इतना ही ख्याल रखते थे जितना कि खदीजा का रखते थे, उन्हीं की वजह से रखते थे। और फिर सैयदा खदीजा की सहेलियों का तो आप ना ही पूछे ना, रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके घर में गोश्त बेचते थे, आप जो है उनके घर में उनका